कहते फिर बहन वास्ते ही होता ना सारा कुछ जवाने वैसे अमिंदे जवान लाओ ना बस ऐसे अमिंदे अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको रम अपने ज़मान में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। तो जी हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो जी बस आज हम लोग बात करेंगे मज़दूर फैमिली पे। तो जी मैं चाह रही थी कि मैं वीडियो ना बनाऊं, पर फिर भी एक आधा बात ऐसी हो जाती कि फिर बंदा कहता है ना मैं रह नहीं पाया, मैं गल करनों रह नहीं पाया, तो फिर वो करनी पड़ती है। तो यहाँ पे जो एक बच्ची है, मैं उसकी यहाँ पे पिक्चर भी लगा दूँगी, पर बच्ची नहीं बच्चा है वो। जब उसकी बेटी जा रही है ना, तो उसकी खाला उसको पकड़ के प्यार करने लगी, तो उसने ऐसे उसके बालों को नोचा है ना, तो वो सारे चुप करके मतलब अपना नॉर्मली काम करते रहे। हाँ जी, तो उन्होंने इस बात का कोई भी नहीं, बच्चे को नहीं रोका या ऐसा उसको कट ही कर देते, कुछ भी नहीं किया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आम रूटीन में ये अपाहिज ना होती तो खाला बच्चे का मुंह तोड़ देती, और बल्कि माँ भी अपने बच्चे का मुंह तोड़ती कि जितना वो नजमा काम करती है, जितना नजमा घर को देखती है, खाना बनाना हर चीज़, और वो बेचारे दोनों बहन भाई दीवारों को पकड़ पकड़ के ना चलते हैं। तो लोग कह रहे थे आप उनको वॉकर इतना पैसा उनके नाम पे ले रहे तो उन दोनों को एक एक वॉकर ले दे। ये जो इतना बड़ा घर देखा, जितने माशाल्लाह से इतना बड़ा घर और इतना डंगर है, माल और डंगर, बाहर तक मतलब टाइल्स लगी हुई हैं जहाँ बैठ के खाना बना रहे हैं। तो उन दोनों के लिए वॉकर नहीं लिए जा सकते थे। और इनका भी वही इनके वाला हिसाब है, वैसे वही नीचे ज़मीन पे रखते जा रहे हैं। और यही मैं कहती हूँ कि इनकी फसलों में कैसे सांप, इनके खुले आम सांप फिर रहे होते हैं, बिच्छू फिर रहे होते हैं, और पता नहीं क्या क्या फिर रहे होते हैं। ये खुद ब खुद अपने मुंह से बताते हैं पे भी ये सारी चीजें जी। और ये क्या करते हैं, उनको साफ भी नहीं करते, उसी जगह पे नीचे उसे क्या कहते हैं, सेका। हाँ जी, वो रोटियां सेकने वाले सेके को नीचे ज़मीन पे रखते हैं, फिर उसी के साथ रोटियां सेकना शुरू कर दे और वही रोटी खानी शुरू कर देते हैं। तो बस अल्लाह ताला इनको हिदायत दे, अब बंदा क्या कह सकता है। और अब्बा जी इनके बेचारे खुद दाल डाल रहे हैं, कितनी बेरौनक ना कोई ऊपर। हाँ जी, वैसे वो शोशिया बनाने का पता, दाल के ऊपर धनिया, हाँ जी धनिया नहीं डाला के जो दाल होती है वो बनाते हैं आम का। तो देखे ना, अब्बा आपको डाल के नहीं किसी ने दिया, तो आगे से वीडियो बना रहा अब्बा जी के पता नहीं क्या है, मुंह का दांतों का मसला है ना, तो वो गरम गरम सालन खाते हैं। तो वो गरम गरम सालन खाए ना, तो अगर दांतों का मसला हो ना, मतलब फद होते फद सड़ जाते हैं। हाँ गरम गरम, बल्कि वो आप ऐसे कहें कि उनका ना वो रोटी चूर के खाते हैं, वो समझ आती है। तो आप कह रहे हैं कि पापा अब्बू जी के दांतों का मसला है ना, तो वो फिर गरम गरम सालन खाते हैं, खाना खाते हैं। तो बस दांतों का मसला है कि फद्दों का मसला। हाँ जी, तो बल्कि आपको उनको डाल के नहीं देते। हाँ जी, उनको डाल के इनको देना चाहिए था कि वो बेचारे वैसे दांतों का मसला उनको डाल के नहीं देते। हाँ जी, उनको सालन डाल के दिया कटोरी में, और वो डाल के भी नहीं दिया, वो बेचारों ने खुद दो अंकल जी ने खुद ही दाल डाली और वो खाना शुरू हो गया। मैं तो यहाँ पे आंटी जी को चाहिए था कि उनको सालन कटोरी में डाल के देते, और अच्छी तरह से अगर उनके दांतों का मसला है ना हो जाता है इस एज में, तो आप उनको अच्छी तरह रोटी उनके जी रोटी चूर के दे दें, पोने में लपेट के रख दें, जैसे आपके घर में मक्खन और देसी घी आम है, उनकी रोटी के अंदर मक्खन या वो देसी घी लगा के रखते हैं। जब मेरे पापा के भी दांत का थोड़ा सा इशू था ना, तो हम अपने पापा के जब रोटी बनाते थे ना जी, तो ना फिर हम लोग रोटी के अंदर घी लगा के रात के टाइम भी वो रोटी नरम करके हम लोग बना के देते थे। ये नहीं करते कि बंदा डाल के बस नीचे रख दे और बाप सालन डाल रहा है उसकी वीडियो बनाना शुरू कर दें। तो अगर ये कैप्चर ना भी करते तो कोई इतना ज़रूरी नहीं था। बीवी से कंघी करवाने का शौक है जी। और जी आपको प्यार करने से ये नहीं कहा गया कि बस आप जो बीवी के साथ प्यार दिखा रहे थे ना, उसको कहा गया था कि बस वो एक कमरे के हद तक रहना चाहिए। माँ बाप के साथ इज़्ज़त प्यार वो उससे नहीं रोका गया था, और आपको चाहिए था कि आप खुद डाल के दे देते। बहन जा रही है तो क्या कुछ दे के भेजा है? वो बिदले दे के भेजी है, और 3000 माँ ने दिया है, और कुछ कपड़ा लत्ता दिया है, और कह रहा था मिठाई में रास्ते में ले लूँगा। और कल अपना जो मेरी बाजी है ना, उनके जेठ की मतलब उनके बड़े देवर ने, जेठ ही हुआ ना, बड़े देवर ने दावत की, तो वहाँ पे हम लोग जाएंगे।
تو وہ پھر جا رہی 2 مہینے رہ کے جا رہی ہے. تو وہ تو ظاہر بہن ہے، پھر آنا ہی تھا نا. جی. بھی بچے چھوٹے ہیں، بڑے ہوتے تو پھر ان کو تو پڑھنا ہے. ہاں جی. بس یہ چیز ہے. ماشاء اللہ گھر تو ان کا بہت بڑا ہے. میں تو آپ نے مجھے جو باہر والا ایریا دکھایا ہے جی. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم شروع سے غریب تھے اور رشتہ دار ہمیں ذلیل کرتے تھے، یہ کرتے. ایسے غریب ہوتے ہیں؟ ہم نے تو گاؤں کے گھر دیکھے ہیں غریبوں کے بالکل کچے. ایسے گھر ذمہ داروں کے ہوتے ہیں ہاں جن جی. کے بڑے بڑے مطلب ڈیرے چلتے ہیں نا، ان کے گھر ماشاء اللہ سے ایسے ہوتے ہیں. پتہ نہیں لوگ کیوں لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکتے ہیں. باقی ہم ٹھیک کبھی ہے. آپ گاؤں گئے نا تو پھر میں آپ کو غریبوں کے گھر میں آپ کو دکھاؤں گی. اب ہم گاؤں گئے تھے نا تو وہ رچ لوگ تھے، ارائی فیملی، اور ان کے سارے کراچی میں کاروبار تھے دودھ دہی کے. اور وہ شروع سے کہہ رہے تھے ہم لوگ غریب تھے، کوئی یوٹیوب کا انہیں پتہ نہیں ہے. انہوں نے کہا ہم شروع میں غریب تھے، ہمارے بچوں نے بڑی محنتیں کی، لیکن جب ہم نے کراچی جیسے شہر میں جا کے دودھ دہی کے کاروبار کیے تو ماشاء اللہ سے اب ان کے گھر گاؤں میں دیکھنے والے تھے جس طرح ان کے گھر ہے نا، اسی طرح ہی انہوں نے گھر بنائے ہوئے تھے. بالکل. اور شہروں میں دیکھیں نا جو بیچارے غریب ہیں ان کے گھر دیکھ لیں، 1-2 مرلے ہیں اور اس میں 10 فیملیاں سیٹ ہیں. اور یہاں پہ جو امیر ہے نا، بہت امیر ہے، ان کا یہاں پہ جی ہوتے ہیں 1 کنال میں گھر ہوتے ہیں. اور جو مطلب نارمل ہوتے ہیں، بہت امیر نہیں ہوتے، پھر ان کے اپارٹمنٹس ہوتے ہیں یا فلیٹس ہوتے ہیں. اور یا 5 مرلے میں لیتے ہیں. جو غریب طبقہ ان کا محلہ ہوتا ہے 1.5-2 مرلے. ہاں جی، ان کے 2 مرلے ہوتے ہیں اور وہ بھی 3 4 منزلیں بنی ہوتی ہیں. اب ہمارے سامنے 4 منزل گھر بنے ہیں، ان کا تقریباً 2 مرلے کا گھر ہے. تو سارے بھائی کرایوں پہ رہتے تھے، لیکن اب سب نے ایک انہوں نے اپنی منزل بنا لی. تو چلو کرایوں سے جانا چھوٹی. اب وہ سارے میں نے کہا چل شکر ہے ان کا بھی بیچاروں کا، یہ جو کرایوں پہ دھکے کھاتے تھے صحیح ہو گیا. اب تو یہ ہے شہروں کی زندگی. اب دیکھا جائے تو وہ ڈربے ہی ہیں چھوٹے چھوٹے، لیکن جتنا رینٹ جتنا کرایہ انہوں نے دینا، انہوں نے کہا کہ چل کوئی بات نہیں ہے کہ اتنی منزل سیڑھیاں چڑھنا کون سا آسان ہے. یہ تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. اللہ تعالیٰ نے زمینیں دی، جائیدادیں دی، دنیا کی ہر چیز دی ہے ان کو. تو پھر بھی کہتے ہیں الحمدللہ پڑھنا چاہیے. تھوڑا ہے زیادہ ہے جو بھی ہے. پہلے ہوتا تھا لوگ نا بھرم رکھتے تھے اپنے کہ تھوڑا بھی ہے. میری دادی جان کہا کرتی تھی اللہ تعالیٰ جنتوں میں گھر دے کہ کبھی ایسا وقت ہونا کہ گھر میں اگر نہیں بھی سالن نہ بنا تو ایسے پتیلی بنا سجا کے رکھنے کا سالن پڑا ہوا ہے. تو کندو مطلب جو رومال ہوتا ہے روٹیوں کا وہ ڈال کے کنالی کے اوپر تو چنگیری رکھ دینی اوپر کہ آنے والے بندے کو پتہ نہ چلے کہ کچھ بنا ہے کہ نہیں بنا. یہ لوگ پہلے بھرم اپنے رکھتے تھے اور بھرم سکھاتے تھے اپنی اولادوں کو، گاؤں کے لوگ. اور وہ کوئی پڑھے لکھے لوگ نہیں تھے. مطلب کہ آج سے پیچھے چلے جائے نا تو کتنا کو لوگ پڑھے لکھے ہوں گے یا کتنے امیر ہوں گے. یہ تو اب آہستہ آہستہ لوگوں نے مطلب کہ جو امیر تھے، باقی تو ہر بندہ کوئی امیر نہیں ہوتا. ہماری دادی جان ہمیں وہ قصے بتایا کرتی تھی نا، یقین کرے. اور وہ کہتی تھی ہمارے بچے پیٹ سے بھوکے بھی ہوتے تھے نا تو کبھی کسی کو بتاتے نہیں تھے کہ ہمیں بھوک لگی ہوئی ہے. یہ تربیت ہوتی تھی. ادھر تو میں دیکھ کے حیران ہوگی ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ کا اتنا دیا، اتنے بڑے بڑے گھر، اور جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا. باقی ٹھیک ہے، وہ بچے معذور ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے، صحت دے، تندرستی دے، ان کا ٹریٹمنٹ کروائیں، ان کا علاج کروائیں. تو اچھی خاصی عمر کا ہے. بڑا تو ان کا جو بیٹا میں نے دیکھا ہے، ہمارے ادھر مزدوروں کا ہاسپٹل ہے تو دنیا کے پورے پاکستان کے علاقے کے لوگ ادھر آتے ہیں اور اپنے بچوں کا ٹریٹمنٹ کرواتے ہیں. تو آج تک انہوں نے ان بیچاروں کا سوچا ہی نہ. بالکل. میرا اسپیشل بیٹا، میں آج تک بھاگ رہی ہوں اس کو لے کے. آج تک جس دن کا وہ پیدا ہوا اس دن سے لے کے آج تک جب دیکھتے ہیں مہنگا ٹریٹمنٹ ہوتا ہے پھر چپ کر جاتے ہیں. جہاں تک ہوتی ہے تو بندے کی کوشش ہوتی ہے ہمارا بچہ ٹھیک ہو جائے ہیں. تو بس یہ ہے کہ یوٹیوب پہ آ کے تو ان بیچاروں کو بس دکھا کے، بلکہ ان کو کوئی نا کسی نے کمنٹ کیا ہوا تھا کہ ان بیچارے مزدوروں کو دکھا کے نا پیسہ کما کے تو گلچرے کو اڑا رہے ہو. تو بس یہ ہے کہ اب وہ دکھانا تو شروع ہو گیا. ان بیچاروں کو بھی روٹی شوٹی دینا سارا کچھ. تو آج پھر بتائیں نا جو اس بیچاری کے بال کھینچے گئے تو کتنا کو محبت ہے. ہاں جی، تو وہ صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ گھر میں ایسا سلوک کیا جاتا ہے تو اس بچے نے پہلے بھی بچہ مارتا ہوگا. بالکل. وہ جیسے ہاتھ چھوٹ تھا نا تو وہ بچہ پہلے بھی ہاتھ تو چلاتا ماں ہوگا. ڈنو بٹا بن کے کھڑی ہوئی ہے اور روک نہیں رہی. نہیں تو میرے جیسی ماں ہوتی تو اپنے بچے کے منہ پہ چپیڑ مار دی کہ تو اپنی خالہ کے ساتھ ایسے بدتمیزی کر رہا ہے. اور مزدوروں کی تو ویسے ہی جو بھی اب اسپیشل میرا بیٹا ہے یا نہ ہو چاہے کوئی غیر بھی ہو، بچے کو میں بتاتی ہوں. دیکھیں جو مزدور ہوتے ہیں ان سے تو ویسے ڈر لگتا ہے نا کہ یہ بد دعا نہ دے دے. اور وہ بالکل ہنس رہی ہے اور بھائی بھی ہنس رہا، ویڈیو
बना रहा है और माँ भी पास खड़ी हुई है। जी माँ पैसे दे रही हैं। हाँ जी, तो हैरत की बात है, वो ये बच्चे ऐसे करते हो, ये सारे करते होंगे। जी भाई भी उसका क्यों चक्कर है, उसके ये सामने मार पड़वानी थी उस बेचारी को, जवान है और वो माजूर है, खाना तक वो खुद बनाती है बैठ के। जी उस दिन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।